नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। ब्रेक पर जाने से पहले जस्टिस तारिक साहब से मैं पूछ रहा था कि जो सूरत हाल सामने है उसमें हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी करती हुई नजर आ रही है। अगर हुसैन हक्कानी साहब गिल्टी हैं तो वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे, लेकिन जो उन्हें करना चाहिए था वो उन्होंने किया। रेजिग्नेशन भी दिया, पार्लिमानी कमेटी के सामने भी पेश होने को तैयार हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी पेश हो रहे हैं, वकील भी उनकी जो है उनका दफा कर रही हैं, लेकिन उसके बावजूद उन्हें ही तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन DG ISI जिनके हवाले से दोनों मेहमानों ने कहा कि उन्होंने इख्तियारात को तजावुज किया है, उनके ऊपर तनकीद नहीं होती, तो इन्होंने कहा कि वो मारते बहुत हैं इसलिए हम उन पर तनकीद नहीं करते। जी, कुछ वजाहत करेंगे? इसकी वजाहत ये है कि मिसाल के तौर पर मैंने कल खुद टेलीविजन पर सुना कि उन्होंने, एक साफ़ी ने प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछा कि जनाब गुजारिश ये है कि ये बात बताइए कि ये जो DG ISI गए थे, लंदन तशरीफ़ ले गए थे, तो उसके बारे में आप कुछ कर रहे हैं, तो उन्होंने ये फरमा दिया कि तहकीकात हम कर रहे हैं। ये टिकर भी चला तमाम चीज़, और मैंने खुद सुना उनकी ज़बान से। लेकिन थोड़ी देर बाद उनका ख्याल आया कि ये कोई बहुत गलत बात हो गई है, तो बाद में उन्होंने कहा नहीं, मेरा मतलब ये था कि केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। देखें, इखलाकियात की बात की, मुझे एक बात बताएं कि जनरल मुशर्रफ साहब जब आए थे, ये जो इलेक्शन 2002 का हुआ था, ये जितने लोग, ये इसमें इंटरफेरेंस इन्होंने नहीं किया, उस वक्त यही ISI इस्तेमाल नहीं हुई। और फिर आपको ये भी याद होगा कि ये जो पीपल्स पार्टी का एक पेट्रियाट ग्रुप जो बन गया था, उसको तोड़ा गया, तो ये किसी इखलाकियात की बुनियाद पर तोड़ा था। फिर आपको ये भी याद होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन LFO के तहत जो तरामीम की गई थी, उसकी एक आध प्रोविजन को सस्पेंड रखा गया था ताकि वो जो है फ्लोर क्रॉसिंग कर सके, और जमाली साहब सिर्फ एक वोट से जीते थे। और आप ये भी एक और मुझे आपसे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल पूछना है, वो ये है कि हुसैन हक्कानी साहब के हवाले से जैसे हम बात कर रहे थे कि उन्हें तो पार्लिमानी कमेटी के सामने भी पेश कर रहे हैं, अदालत में भी पेश कर रहे हैं, उनसे रिजाइन भी ले लिया। DG ISI साहब के हवाले से भी एलिगेशन है कि वो अरब ममालिक में गए और अरब ममालिक में उन्होंने उनका माइंडसेट रीड करने की कोशिश किया, बनाने की कोशिश की एक मिलिट्री कू के हवाले से। ये एक एलिगेशन है, और ये बयान जिस तरह से मंसूर एजाज ने हुसैन हक्कानी के खिलाफ दिया, इसी तरह DG ISI के खिलाफ भी दिया। ये एक बरतानवी अखबार ने रिपोर्ट भी किया। अगर हुसैन हक्कानी की इंक्वायरी हो रही है मंसूर एजाज के बयान पर, तो क्या मंसूर एजाज के बयान पर ही DG ISI की इंक्वायरी नहीं होनी चाहिए? वो इसलिए जरूरी है कि देखें, वही मंसूर एजाज जो है, जब हुक्कानी के बारे में बात करता है तो उसको तो कुरान पाक के सफात समझा जाता है, लेकिन वही फर्ज जो है जब इनके बारे में कुछ फरमाया था, तो अगर बाद में वो कुछ इधर उधर भी कर लेता है तो फिर कहा जाता है कि नहीं जनाब, ये इसके बारे में बात दुरुस्त नहीं है। आप कह रहे हैं कि इंक्वायरी होनी चाहिए? ना, मैं ये कह रहा हूं, नहीं, ये देखें गुजारिश, ये जो नहीं होती है तो क्या तासुब है, डिस्क्रिमिनेशन? नहीं, देखें, ये जो है उनका जो है ना ताकतवर होने की बात है। हम मुश्किल में इस वक्त ये देखें, कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, 18वीं मसूद साहब, होनी चाहिए इंक्वायरी। नहीं, देखिए, जब ये कहते हैं ना ताकतवर होने की बात है, तो हुकूमत ताकतवर क्यों नहीं है? वी नीड टू, उसके हाथ से गन नहीं है। वो जो कह रहे हैं इंक्वायरी होनी चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए। नंबर 2, मैं एक प्रोग्राम किया करता था तारिक साहब, तो यकीन करें, मुझे मुशाहिदुल्लाह खान साहब को भी लाइन पे लेना है, मुझे जरा मुख्तसरन बता दें। उन्होंने कहा कि इंक्वायरी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, DG ISI के खिलाफ। मगर याद रखिए, कौन करेगा सर? मगर याद रखिए कि जिस तरह से मेमो कोराबोरेट हुआ है ना अमेरिका में, मसलन मलन ने भी माना कि मेमो लिखा गया है, जनरल जेम्स ने भी माना कि जेम्स जॉन का तो बयान, हल्फिया बयान आपने देखा, लिखा गया है, फजूल है, हुसैन हक्कानी ने नहीं दिया, लिखा गया है, ये तो माना उसने लिखा गया है। लेकिन जो DGI के खिलाफ इल्जामात है, मेरे ख्याल में अभी तक आप कह रहे हैं कि अगर कोरॉबोरेटिव पीस ऑफ एविडेंस आता है तो फिर होनी चाहिए, फिर होनी चाहिए। अच्छा, मुशाहिदुल्लाह खान साहब मेरे साथ हैं। मुशाहिदुल्लाह खान साहब, अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में तशरीफ लाने का शुक्रिया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन फाइल की है, उसके अंदर उन्होंने कहा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और DG ISI को हटाने की बात की गई है इस मेमो में, और ये मुल्की सालमियत के लिए एक खतरनाक बात है। आप अग्री करते हैं इससे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एग्जैक्टली ये बात नहीं है कि उन्हें हटाने की कोशिश की गई है, ये बात नहीं है। बात ये है, कुछ वादे किए गए ना जी, इनको हटाते हैं तो हम ये चीजें आपके लिए करेंगे। हाँ, वो इस तरह की बातें हैं, हटाते हैं। उन्होंने ये कहा है कि आर्मी चीफ को करने लगा है, और हमने एक इनका एसविंग बंद करने की बात हुई है, और उसके पैरेलल उन्होंने कहा कि हम एक ऑर्गेनाइजेशन अमेरिका से मदद तलब किया है उन्होंने, तो आप समझते हैं कि गलत है? जाहिर है गलत तो है, मतलब कि इसको कौन सही कहेगा? कोई भी जी शऊर आदमी इसको दुरुस्त तो नहीं कह सकता। राइट। तो फिर मुझे ये बताइएगा कि एक साबिक CIA और व्हाइट हाउस के आला एहलकार हैं ब्रूस रिडल,
ان کا بیان آیا ابھی سامنے کہ 1999 میں جب شہباز شریف سی ایم تھے اور جب نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے تو شہباز شریف امریکہ گئے تھے اور انہوں نے وہاں جا کر امریکی حکومت سے مدد طلب کی تھی پاسبل فوجی انقلاب کے خلاف. انہوں نے کہا تھا فوج بغاوت کر سکتی ہے, انقلاب کر سکتی ہے, لہٰذا آپ ہماری مدد کریں. تو یہی حرکت تو آپ کے لیڈر نے بھی کی تھی, تو تب غلط نہیں تھا؟ نہیں, یہ تو ان کی بروس ریڈل کی کتاب ہے اور ہر کتاب میں درست باتیں نہیں لکھی ہوتی ہیں. اور دوسری بات یہ لیکن ہر میمو میں درست باتیں ہوتی ہیں. درست بھی مان لیا جائے تو یہ تو کہیں نہیں کہا گیا تھا کہ ہم اس سے آپ ہماری فوج کے خلاف ایکشن کریں تو ہم اس کے بدلے میں آپ کو یہ رعایتیں دیں گے. یہ اور اس بات میں تو بڑا اگر فرق کریں وہ میمو میں ایکشن کی بات ہے جی, میمو میں ایکشن کی بات ہے, ایکشن کی بات تو نہیں ہے میرے خیال میں میمو میں. نہیں, میمو میں بالکل ایکشن کی بات ہے. انہوں نے کہا ہے کہ آپ فوری طور پر ایک سخت پیغام بھیجیں جنرل کیانی کو کہ آپ سول جو ہے اس وقت سیٹ اپ اس کو ڈسٹرب نہ کریں, اور اگر آپ یہ پیغام بھیجتے ہیں تو پھر ہم نئی نیشنل سیکیورٹی ٹیم لا کے یہ چیزیں آپ کے ساتھ کمٹ کرتے ہیں. جی, تو یہ بات جو ہے نا, یہ تو یعنی کہ یہ نہیں کہا کہ ایکشن لیں ملٹری کے خلاف, کوئی ایسی بات نہیں ہے میمو میں کوئی. آپ اصل میں ایک دفعہ میرے سے سوال کر لیں, میں جواب دینا شروع ہوتا ہوں. آپ جی پلیز آپ جواب دیں, پلیز. تو آپ ہی نے سوال ہی کرنے ہیں سارے, تو آپ سوالات پہلے کرتے رہے پھر میں اکٹھے جواب. نہیں, آپ جواب دیں, غصہ نہ کریں. میرے صاحب ایک سوال کر لیں, کوئی آپ بہت سارے کیے مجھے کوئی یاد بھی نہیں. چلیں اب بات کو ڈیویٹ نہیں کریں نا, اس بات کا جواب دے دیں. میاں صاحب نے کس بات کا جواب دوں مجھے بتائیے نا. جس کا دل کرتا ہے اس کا دے دیں. میں نے تو 3-4 بڑے اہم سوال آپ سے پوچھے. 3-4 وہ سارے اہم ہی ہیں, میں ان کی اہمیت سے وہ نہیں کر رہا, لیکن آپ ایک ایک کر کے کریں نا, ایک کا جواب لے کے دوسرے کا کریں گے تو ہی میں اس قابل ہوں گا نا میرے. اچھا چلیں, مجھے یہ بتا دیں کہ اگر ایک سیاسی حکومت چیف آف دی آرمی سٹاف کے منصب کے حوالے سے کوئی کوششیں کرتی ہیں ان کو ہٹانے کی یا انہیں وہیں پر رکھنے کی, تو یہ غلط ہے؟ اس کا تو میں جواب دے چکا ہوں نا آپ کو. غلط ہے؟ ہاں ظاہر ہے, یہ مطلب تو پھر میاں محمد نواز شریف نے جب جنرل جہانگیر کرامت صاحب کو سیک کیا تھا وہ بھی غلط کیا تھا؟ نہیں, وہ کیوں غلط کیا تھا؟ ان کے پاس ایک کانسٹیٹیوشنل اختیار ہے, وہ غلط کیسے کیا تھا؟ تو ابھی کی حکومت کے پاس نہیں ہے؟ ابھی بھی حکومت کے پاس ہے, حکومت ہمت کرے نا. حکومت تو باتیں کر رہی ہے نا. رائٹ, مجھے ایک بریک لینی ہے یہاں پہ. الزامات لگا رہی ہے, الزامات لگانے سے کچھ ہوتا نہیں ہے. ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ جی سعودی حکومت کو دیا ہے جہاز جنرل پاشا نے, بھائی انہوں نے تو وہ انکار کیا کہ جن ڈیٹس کی بات اس نے منصور اعجاز نے کی ہے ان ڈیٹس میں انہوں نے دورہ نہیں کیا. اچھا فرض کرے اگر کیا بھی ہے تو حکومت کو چاہیے کہ یا اس پہ بھی پارلیمنٹری کمیٹی بنائے یا اس پہ پٹیشن میں چلے جائیں سپریم کورٹ میں تاکہ اعتبار ہو جائے. یہ کسی کو وہ نہ آئے جو منصور اعجاز والے کیس کی ہو رہی, اس کی نہیں ہمت تو کرے نا. ہمت تو کرتے نہیں ہے, مورلی اتنے کمزور ہے, کوئی چیز قابو میں نہیں ہے, سوائے ٹاک شوز میں باتیں کر رہے ہیں نا بیٹھ کے. وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہمت اس لیے نہیں کر پاتے کیونکہ پی ایم ایل این جیسی ایک بڑی اپوزیشن پارٹی جو ہے وہ ہمارا ساتھ نہیں دیتی اور وہ پولیٹیکل مائلیج لینا شروع ہو جاتی ہے اور سیاست کھیلنا شروع ہو جاتی ہے ان معاملات پہ. پارلیمنٹ میں اتحاد نہیں ہوتا ایز این انسٹیٹیوشن. بات یہ ہے کہ ہمارا ایک پرنسپل سٹینڈ ہے جو آج سے نہیں ہے, 4 سال سے جب سے یہ حکومت ہے, کہ ہم کوئی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل اور کوئی غیر جمہوری کام نہ ہونے دیں گے, نہ اس کا حصہ بنیں گے. اچھا جب یہ بات انہیں سوٹ کرتی ہے کہ یہ بڑے خوش ہوتے ہیں, یہ 4 سال پہلے بھی تھا, یہ 1 سال پہلے بھی تھا, لیکن یہ ہمارا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ تنہا رہ گئے ہیں اور ہم ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پچ میں ہیں. آج ایک پچ میں نہیں ہے تو جناب مجھے ایک بریک لینی ہے. سینیٹر مشاہد اللہ صاحب بریک کے بعد واپس رین اور گفتگو کو آگے لے کے چلیں گے.